अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मियाँ नदीम अहमद। आप देख रहे हैं 94 न्यूज़। नाजरीन, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे तमाम मज़ाहब के लोग जो हैं वो रहते हैं, यानी पाकिस्तान एक डाइवर्सिटी के साथ आबाद है। यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहब के लोग, मुख्तलिफ सकाफ़तों के लोग, मुख्तलिफ अकायद के लोग जो हैं वो यहाँ बसते हैं। मौजूदा सूरत हाल देखते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता नफ़रतें जो हैं बढ़ती जा रही हैं, पिसे हुए जो तबकात हैं वो एहसास महरूमी का शिकार हो रहे हैं। लेकिन अगर हम आईन पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान का जो आइन है वो तमाम शहरियों के बराबरी के हकूक़ जो है वो देता है, लेकिन इस पे अमल दरामद क्यों नहीं होता, इसी हवाले से हम बात करेंगे। आज हमारे साथ मेहमान जो तशरीफ़ रखते हैं रोमाना बशीर साहिबा, आप CEO हैं पीस एंड डेवलपमेंट फाउंडेशन की, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं और आप ह्यूमन राइट्स पे काम कर रही हैं, माइनॉरिटी राइट्स पे काम कर रही हैं। मैडम, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ दूसरे मेहमान तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर अब्दुल हफीज़ साहब, आप भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, मजहबी स्कॉलर हैं, आप भी ह्यूमन राइट्स पे काम कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, हम आपको भी अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मैडम, गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे ही करूंगा। अगर हम बात करते हैं इज्जत व वकार की, हम बात करते हैं मजहबी बरादरियां हैं उनके मुकालमे की, हम बात करते हैं बैनुल मज़ाहब की, हम बात करते हैं सकाफती हम आहंगी की, आप क्या समझती हैं कि मुकालमा कितना अहमियत का हामिल है और इसकी क्यों जरूरत महसूस की जाती है मौजूदा वक्त? बहुत शुक्रिया। देखिए, मुकालमा एक ऐसा रास्ता है हमारे पास, एक ऐसा जरिया है जो इंसानों को करीब ला, क्योंकि ये मुकालमा में हमेशा कहती हूँ सिर्फ एक गुफ्तगू नहीं है, बल्कि मुकालमा एक ऐसा अंदाज है एक दूसरे के साथ शाइस्तगी के साथ बात करने का, जिसमें हम सामने वाले को भी और अपने आप को भी पूरी एक स्पेस देते हैं कि हम नुक्ता नजर बेशक हम एक दूसरे से मुख्तलिफ भी रखते हैं, हम अपनी बात करते हैं एक ऐसे माहौल में जहाँ खौफ नहीं होता, जहाँ ऊंच नीच नहीं होती, जहाँ अदना और आला की जिद नहीं होती, बल्कि बराबरी की बुनियाद पे बात हो रही होती और बात भी पूरी सच्चाई और पूरी दिलेरी से हर किसी को करने का हक दिया जाता और उसको एहतराम से सुना जाता है। और सुनने के बाद ये देखा जाता है कि दोनों नुक्ता है नजर में से जिसके पास दलील मजबूत है उसको मान लिया जाता है और यहाँ जीत और हार का कोई तस्वुर नहीं होता। यहाँ किसी पर अपना शख्सियत का या अपना कोई फैमिली बैकग्राउंड का या अपने ओहदे का कोई रोब शोब डाल के गुफ्तगू को जीतना मकसद नहीं होता, बल्कि गुफ्तगू के अंदर शामिल होके मुकालमे के जरिए से एक दूसरे को समझने और एक दूसरे से सीखने का मौका मिलता है और बराबरी की बुनियाद पे होता है। चूंकि तो ये मुकालमा जो है ये इंसानों को करीब ला, इससे दूरियां नहीं बढ़ती बल्कि इससे मोहब्बतें जो हैं वो फरोग पाती। डॉक्टर साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा। आप क्या समझते हैं, इंसानियत की हम इज़्ज़त और तकरीम की जब बात करते हैं, लेकिन अगर हम मौजूदा हालात देखते हैं मुआशरे में तो इंतहा पसंदी बढ़ती जा रही है और हम जो पिसे हुए तबकात हैं उनको हम बाज़ औक़ात इंसान ही नहीं समझते, उन पे हम धावा बोलने की कोशिशें करते हैं। क्या समझते हैं, हमारा जो दीन इस्लाम है वो इस हवाले से क्या कहता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब, ये बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है और वक्त की ज़रूरत है इस पे बात करने, अपनी नौजवान नस्ल को ख़ास करके जो है गाइड करना। देखें, मैं समझता हूँ कि दुनिया में जितने भी लोग हैं वो किसी न किसी मज़हब से रिलेटेड हैं, उनका ताल्लुक वो कैसा भी हो मज़हब के साथ कुछ न कुछ ज़रूर होता है। अब तमाम मज़ाहब की मैं बात कर रहा हूँ, एक की नहीं, तमाम मज़ाहब जो हैं वो इन चीज़ों को तो बहुत ज़्यादा ताकीद ली जो है वो समझ लो कि अपने मानने वालों को, अपने पैरोकार जो हैं, जो फॉलोअर्स हैं, जो मज़हब को मानने वाले होते हैं, उनको इस बात पर मैं समझता हूँ कि वो उनको गाइड करते हैं या उनको समझ लो कि कोशिश करते हैं कि वो अगर मज़हब को मानते हैं तो फिर वो कम से कम इन तालीमात को भी माने। तो तमाम मज़ाहिब जो हैं वो एहतराम इंसानियत का दरस देते हैं, इसमें तो कोई दो राय है नहीं, कोई भी मज़हब। अब अगर किसी मज़हब का मानने वाला इंसानियत की तौहीन करता है तो उसमें मज़हब का कसूर नहीं, क्योंकि मज़हब की तालीमात तो वो है नहीं, उसमें उस फर्द का ज़ाती कसूर है और वो अपने ही मज़हब की तालीमात का मजाक उड़ा रहा हो। तो इस लिहाज से आप अगर दीन इस्लाम की तालीमात को देख लें, अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खुतबा हज्जतुल विदा है, बुनियादी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ का एक समझ लो कि बेहतरीन
منشور ہے समझ लो दिया गया, उसमें भी सबसे पहले यही चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो अपने फॉलोअर्स को, अपने मानने वालों को बताई है कि ला फज़ला लिअरबिन अला अजम वला लिअजमिन अला अरबी, किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी काले को गोरे पर, किसी गोरे को काले पर, मतलब रंग, नस्ल, मजहब की बुनियाद पर कोई फोकियत या कोई फजीलत है नहीं, क्योंकि इंसान जो है अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनाया तो उस वक्त इंसान का कोई मजहब नहीं था, और अल्लाह की नज़र में इंसानियत का जो शरफ है वो तमाम मज़ाहब के मानने वालों के लिए बिल्कुल मुसावी है, किसी का किसी भी मजहब से ताल्लुक हो। जो अल्लाह ने बतौर इंसान यानी बहसीयत इंसान जो उसको शरफ बख्शा है, जो इज्जत बख्शी है, जो एहतराम बख्शा है, जो उसको बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ उसके लिए दिया है, वो आप किसी मजहब, किसी मसलक, किसी नजरिए की बुनियाद पर उससे बिल्कुल नहीं छीन सकते। हम जो मज़ाहब की तालीमात हैं उसको फॉलो करें, और इसके साथ साथ जो जिस मुल्क में हम रह रहे हैं उस मुल्क का भी तो एक ला है ना, उस मुल्क के कानून को भी फॉलो करना ये हमारे लिए उतना ही जरूरी है जितना कि मजहब की तालीमात को फॉलो करना जरूरी। जो भी मसाइल हैं उसके लिए हम देखेंगे, हम कानून जो है वो मजहब का ला, जो हमारे मुल्क का ला, उसके अंदर हम उसको मैनेज करें। जब हम अबव द ला जाते हैं वो मजहब से या मुल्क के कानून से, तो फिर इंतशार पैदा होता है, फिर फसाद पैदा होता है, फिर लड़ाई झगड़े होते हैं, फिर कत्लो गारत भी होती है। और ये बड़ी बदकिस्मती है कि मजहब और मसलक के नाम पर कत्लो गारत होती है, और ये बड़ी बदकिस्मती है कि हम इंसानियत से हटकर मजहब के नाम पर जो है वो दूसरों की इज्जत या एहतराम या तौकीर करते हैं। मैं कहता हूं कि जो इंसानियत की तकरीम है उसका तो मजहब से कोई ताल्लुक नहीं। हमारी खुशियां, हमारे गम और हमारी जरूरियात, हमारे मामलात वो मजहब से बालातर। अमन के लिए जरूरी है कि हम दूसरों की इज्जत करें इंसान होने के नाते। हम मजहब के नाम पर न किसी से नफरत कर सकते हैं, न किसी से दुश्मनी कर सकते हैं, न किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं, और न किसी को उसके बुनियादी हुकूक से महरूम कर सकते हैं। इल्म जो है डिग्रियों का नाम नहीं है, इल्म असल में तरबियत का। तरबियत डॉक्टर साहब कौन करेगा? देखें मस्जिद और मिंबर से ये आवाज जो है वो अजीब तरह की आ जाती है, ये जो क्या होता है स्पीकर में ऐलान हो जाता है, तो कौन करेगा ये तरबियत इन नौजवानों की, इन बच्चों की? मियां साहब ये बात आपने बहुत ही अहम की है, और मैं समझता हूँ कि इस पर बात करना भी जरूरी है। ये मैडम रोमाना बशीर हमारे पास बैठी हैं, हमारी बहन है, हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है, पीडीएफ के प्लेटफॉर्म से जो काम कर रहे हैं। ये तो देखो हम इनके साथ मिलकर काम कर रहे हैं, और हम साल हर साल काम करते हैं अमन के लिए, एहतराम के लिए, और उसके बाद अचानक कोई ऐसा वाकया रूनमा होता है कि वो किए किराए पे पानी फिर जाते हैं, आग लग जाती है हर तरफ, और इसके बेशुमार जो है इसकी मिसालें मौजूद हैं हमारे मुआशरे में। तो तरबियत जो है देखें, तीन चीजें जो है वो बुनियाद है तरबियत। सबसे पहले नंबर तो वालिदैन जी, वालिदैन की गोद जो है, घर का माहौल जो है वो एक इंसान के लिए बेहतरीन तरबियत गाह है, और जिस तरह का माहौल उसको मिलेगा लाजमी बात है कि वो फिर उसी के असरात बाहर जो है वो नहीं। दूसरे नंबर पर फिर बच्चा जब किसी तालीमी दरसगाह में जाता है, तालीमी दरसगाह में उस्ताद का ये काम है कि मजहब और मसलक से, नजरिए से बालातर होकर वो मुआशरे की खूबसूरती के लिए और मुआशरे की हम आहंगी के लिए, अमन और एहतराम के लिए वो बच्चों की तरबियत करे। जी जी, वो जरूरी है। वो सिर्फ बच्चों को डिग्री ना दे तालीमी अदारा, वो बच्चों की तरबियत करे। सही। तीसरे नंबर पर जो है वो मुआशरा है। सही। मुआशरा भी जो है वो अपने फर्द की तरबियत करते हैं। तो हम देखते हैं कि हमारे मुआशरे में क्या कुछ हो रहा है। तो मुआशरे में जब तक, जाहिर बात है, मुआशरा जब तक उसको गाइड नहीं किया जाएगा और किसी तरीके से उनको जो है वो मेन स्ट्रीम में नहीं लाया जाएगा, तो फिर अमन दुश्मन लोग हैं वो तो किसी एक फर्द को भी पिक कर लेते हैं जी, और उसकी जहन साजी करते हैं, और वो एक फर्द पूरे मुआशरे का अमन बर्बाद करके रख देता है। जी, बड़ी अच्छी बात की है। अच्छा मैडम, डॉक्टर साहब ने अभी सोसाइटी की बात की है, मुआशरे की बात की है, वालिदैन की बात की है, उस्ताद की बात। आप क्या समझते हैं जो मौजूदा सूरत हाल जे रही, हम देखते हैं छोटी छोटी बच्चियों के वाकयात हो रहे हैं। सरगोदा में वाकया एक बच्ची का, फिर एक बच्चे का 14 साल के बच्चे को जिंदा दफनाने, ये तो वो पुराना जमाना जहालियत वाला चला गया। तो आप बच्चियों के हुकूक पे बड़ा काम कर रही है, पीडीएफ बहुत काम कर रहा है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? छोटी छोटी बच्चियों को जो है वो कैसे मजहब तब्दील करने के नाम पे
اغوا کاری کے مطلب معاملات جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں. کیا کہتا ہے ہمارا قانون، کیا کہتا ہے ہمارا آئین، کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ یہ جو واقعات ہیں یہ وہیں سے بات چلتی ہے کہ لگتا ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کی تربیت نہیں کی ہے، اور یہ بھی لگتا ہے کہ جو ہمارے ارد گرد واقعات ہوتے ہیں ان سے ہم کچھ سبق حاصل کریں نہ، بلکہ ہم ان کو ایک ٹول کے طور پہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ایسا بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ایک بڑی بدقسمتی ہے ہماری. مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ چھوٹی لڑکیوں کو اغوا کرنا کہاں کی بہادری ہے، اور پھر بچیاں بھی ان گھروں کی جن کے ماں باپ بہت زیادہ غریب ہیں، ان پہ ہاتھ اس لیے ڈالا جاتا ہے کہ ہاتھ ڈالنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پیچھے آنے والا کوئی نہیں. تو یہ لوگ روئیں گے، شور شرابہ کریں گے تھوڑا، پھر خاموش ہو جائیں گے. ان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے تو وکیل کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ ان کے پاس ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے کرایہ نہیں ہے تو وہ کیسے پیچھے بھاگیں گے؟ اپنی بیٹی کو کیسے ڈھونڈیں گے؟ اور بچی بھی اتنی چھوٹی کہ 10 سال 11 سال 12 سال 13 جس کو سال، بھی اچھے برے کا ہی نہیں پتا. اچھے برے کا نہیں پتا، اس کو ایسی کوئی بات نہیں پتا کہ باہر سوسائٹی میں میرے لیے چیلنج کیا ہے. وہ ہتھے چڑھ گئی ہے کسی ایسے شرارتی بندے کے جس کے ارادے نیک نہیں ہیں، جو پتہ نہیں کتنے دنوں سے وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کے گھر سے باہر نکلنے کا کیا ٹائم ہے، وہ کب کھیلتی ہے گلی میں، وہ کب کوئی چیز خریدنے گلی کے کھوکھے سے چلی جاتی ہے، کب اس کے گھر میں کتنے لوگ ہوتے ہیں. وہ یہ سارا کچھ دیکھتے دیکھتے وہ صبح نکلی ہے اسکول جانے کے لیے، پھر کبھی واپس نہیں آئی. ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں، دل خراش واقعات ہیں یہ. اور ماں باپ جو ہیں وہ اس کو راہ دیکھتے ہیں، اور جب وہ نہیں پہنچتی تو اس کو ڈھونڈنا شروع کرتے. اور کچھ بچیاں ایسی ہیں کہ ان کے گھر میں آنا جانا ہے کسی ایسے بندے کا جو ان کے باپ کا دوست ہے، جو بظاہر وہ چاچا اس کو بتایا جاتا ہے، ماموں بتایا جاتا ہے، وہ بیٹا بنا ہوتا ہے ان لوگوں کا، اور وہی ان کی بیٹی کو لے کے چلا جاتا ہے. وہ ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا تو وہ یہ لگتا تھا، ہمارا تو وہ لگتا تھا، ہم تو اتنا پیار کرتے تھے. تو کیا ہمارا جو آپس میں باہمی میل ملاپ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے؟ یہ بھی کوئی غلط بات ہے کہ یہ کہہ دیا جائے کہ باہمی میل ملاپ نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر ایسے واقعات ہو گئے کہ کوئی گھر میں آیا اور اس کے ساتھ ہمارا ایک رشتہ بنا، اور اس کے ساتھ ہم نے ایک اچھا، وہ بھی اچھا تھا ہمارے ساتھ، ہم بھی اس کے، اور وہ ہماری بیٹی لے کے چلا گیا، تو لوگ اس سے خوف زدہ ہو گئے. اور اب یہ لوگ سوچنے لگ گئے ہیں کہ کیا ہمارے جو دوست ہیں وہ ہمارے گھر نہیں آنے چاہیے. لوگوں کا آپس میں جو باہمی اعتبار کا رشتہ ہے وہ کمزور، اور اس کی جگہ خوف نے لے لی ہے، اور وہ اپنی بیٹیوں کے لیے فکر مند ہو گئے. اب اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا ہے کہ جب یہ وفاقی آئینی عدالت کا فیصلہ آیا ماریہ شہباز کیس، اور اس میں جو سب سے بڑا مشکل ہضم کرنی تھی بات، جو کمزور طبقات کے لوگ پریشان ہوئے ہیں اس فیصلے سے، وہ یہ تھی کہ جج صاحب نے خود، مطلب آنریبل جج صاحب ہیں، آنریبل ہے ہمارے لیے عدلیہ، لیکن انہوں نے جب یہ کہا کہ یہ ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ غلط ہوا ہے، یہ جرم ہوا ہے، جرم ہوا ہے کہ بچی کو اغوا کیا گیا، اس سے زبردستی شادی کی گئی، اس کی زبردستی مذہب تبدیل کیا گیا. تو انہوں نے کہا یہ جرم ہوا ہے، لیکن اس کا نکاح اب جو ہے وہ قائم رہے گا، نکاح ختم نہیں کیا جائے گا. تو وہ معاشرے کی اوورآل ایک امید ٹوٹ گئی. لوگوں نے کہا کہ اعلیٰ عدلیہ سے تو بڑی امید تھی کہ وہ چیزوں کو نتھار کے دیکھے گی اور وہ حق اور سچ کی بنیاد پہ، صحیح اور غلط کی بنیاد پہ فیصلہ آئے گا، اور عدلیہ جو ہے وہ کسی مذہب کی بنیاد پہ نہیں، عدلیہ انصاف کے لیے. تو وہ جب فیصلہ ایسا آیا تو لوگوں کے اندر بے چینی اور بڑھ گئی. اور وہ ایک تو کمزور طبقات میں جن کی بیٹیاں اغوا ہوئی یا بیٹیاں جا رہی ہیں، پریشان ہیں، وہ کمزور پڑنے لگے، مایوس ہونے لگے. اور دوسری طرف جو شرارتی ذہن رکھنے والے انسان ہیں ان کو حوصلہ ملا. اس کی مثال یہ ہے کہ سرگودا میں اس فیصلے کے چند دن بعد لڑکا جا کے باقاعدہ دروازہ نوک کر کے، دروازہ کھلوا کے اس لڑکی کو باقاعدہ لکھ کے لیٹر دے رہا ہے، یہ لیٹر ہے 15 اپریل تک آپ نے میرے ساتھ شادی نہ کی تو آپ کی خیر نہیں، 15 اپریل تک آپ نے مذہب بھی تبدیل کرنا اور میرے ساتھ شادی بھی کرنی ہے. کیوں کہ ہمیں عدلیہ سے پتہ چلا کہ ہم اہل کتاب کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں. اب دیکھیں انہوں نے اس کو کیسے ٹرانسلیٹ کر لیا. اعلیٰ عدلیہ نے یہ بھی نہیں کہا کہ آپ لوگوں کے گھروں میں جائیں، ان کو لیٹر دیں اور دھمکائیں، نہیں کہا، لیکن لوگوں کا ذہن ہے، لوگوں نے اس کو اس طرح سے ٹرانسلیٹ کیا اور وہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کی. گو کہ چلو سب نے مل ملا کے اس واقعہ کو پھر وہاں روکا، اس لڑکی کو اس جگہ
سے نکالا, اس کو لاہور لے گئے. ہمارے پارلیمنٹیرین ہے کرسچن اعجاز اگسٹین صاحب, انہوں نے بڑی مدد کی, شکریہ ان کا بھی. لیکن ایک خوف ہے, راز پھیل گیا علاقے کے اندر, اور اس کے بعد بھی بڑے واقعات ہیں. آپ کے ادھر فیصل آباد شہر میں یہ عنبر ندیم لڑکی ہے, یہ بڑا حال ہی میں واقعہ ہے, یہ جھنگ روڈ کا واقعہ ہے. اور ادھر وہ لڑکی جو ہے وہ چلی گئی ہے, بھیج دی گئی ہے, اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہے اس کی زبردستی اس کو جناب مسلمان کر لیا گیا ہے, شادی ہو گئی ہے, جو بھی ہو گیا. اس سارے کیس کو جب یہ ہوا ہی ہے تو پی ڈی ایف کی ٹیم نے اس کو دیکھنا شروع کیا, اور وہاں سے اس جھنگ روڈ کی طرف ہماری دوست رہتے ہیں, ہمارا وہ جو ہمارے کمیونٹی گروپ بنے ہوئے ہیں وہ ان کا بھی حصہ ہیں. میں ان کا نام لینا چاہوں گی, طاہرہ انجم صاحبہ. تو طاہرہ انجم صاحبہ آپ کو پتا ہے کہ وہ پولیٹیشین بھی ہیں, ایکٹیوسٹ بھی ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, تو ان کا بڑا تجربہ ہے زندگی کا. تو انہوں نے ایز پی ڈی ایف ٹیم بن کے انہوں نے بہت کام کیا. اور جو لڑکی کے ماں باپ تھے وہ اتنے سادہ تھے, اور رونے کے علاوہ ان کو کوئی دوسری بات نہیں آتی تھی. ان کو تسلی دینا, ان کو اپنے گھر میں کھانا کھلانا, ان کو دل جوئی کرنا, اور ان کے سارے کام, ان کے جو ڈاکیومنٹیشن تھی اس پہ کام پی ڈی ایف کر رہی تھی. اور اس لڑکی کو ریکوری کے لیے وہ جا کے انویسٹیگیشن آفیسر میڈم رخشندہ ہیں, ان کے پاس ایک سے زیادہ مرتبہ وہ جا کے بیٹھی ہیں, پھر ان کو ایویڈنس لا کے دیے ہیں. ایک ویڈیو تھی اس کی مدد سے پھر انہوں نے سارا پروسیس شروع کیا, اور پی ڈی ایف اس کو بالکل دیکھتی جا رہی تھی, اور لڑکی ریکور ہوئی ہے. جیسے لڑکی ریکور ہوئی ہے, پھر لڑکی کے ماں باپ اتنے سادہ تھے, خدا جانے ان کو کسی نے کیا لالچ دیا, کیا کہا ہے, کہ انہوں نے پھر کسی اور آرگنائزیشن کے ساتھ جا کے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب ہم لاہور ہائی کورٹ جائیں گے, جبکہ لوکل کیس تھا, تو ہم بھی لوکل عدالت میں جا رہے تھے. خیر ہم نے کہا ان کی مرضی ہے, کوئی بات نہیں ہے. لیکن اب ہمیں سوشل میڈیا سے پتا چل رہا ہے کہ وہی کیس واپس آیا, ادھر ہمارے ادھر لوکل عدالت میں آیا ہے, اور پھر ہمارے ہی مطلب جانے پہچانے چہرے جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ کھڑے ہو کے فل کریڈٹ لے رہے کہ ہم نے لڑکی بھی ریکور کر لیا, ہم نے یہ بھی کر دیا, ہم نے یہ بھی کر دیا. خوشی کی بات ہے, جو بھی لوگ غریبوں کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں, ویری گڈ ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو گراؤنڈ ورک جو ہمارے حصے میں اوپر والے نے دیا وہ ہم نے کیا, لڑکی ریکور کرنے تک ہم آئے, آگے انہوں نے اس کو ٹیک اپ کر لیا, ہم اس پہ بھی خوش ہیں. لیکن میں آج کے پروگرام کے وساطت سے یہ کھل کے کہنا چاہتی ہوں کہ ایک کا کریڈٹ کبھی بھی نہیں ہوتا. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں ہم جیسے جو کبھی سامنے نہیں آئے, کبھی سوشل میڈیا پہ بیان نہیں دیتے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کا کریڈٹ ان کو نہ دیا جائے.